बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत बिलाल एक जलील कदर सहाबी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादमे खसूसी थे। हबशा के रहने वाले थे, इसलिए आपको बिलाल हबशी भी कहा जाता है। बअसत नबवी के आगाज़ में आप उमिया बिन खल्फ के ग़ुलाम थे। जैसे ही कलमा हक आपने सुना और इस्लाम की दावत से आप रोशनास हुए, आपने फ़ौरन ही इस पर लब्बैक कहा। ओ मुशर्रफ ब इस्लाम हो गए। जालिम आका इत्तला मिलते ही मुश्तल हो गया, क्योंकि इसे दीन हक और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी से शदीद बुग़्ज़ था। हज़रत बिलाल को इस्लाम से बरगज़िश्ता करने के लिए इसने हर तरह के मज़ालिम ढाए। कभी चलचलाती हुई धूप में इन्हें बिठा दिया जाता, कभी जलती हुई रेत पर इन्हें लिटाकर इनके जिस्म पर कोई पत्थर रख दिया जाता कि वो हरकत भी ना कर सकें। कभी इनके गले में रस्सी डालकर ओबाश नौजवानों के हाथों में थमा दिया जाता कि इनको तपती हुई कंकरियों पर घसीटते फिरें। इन सब मसाइब व आलम के बावजूद इनकी ज़ुबान से सिर्फ अहद अहद ही का नारा निकलता था। जुल्म व सितम का ये हाल जार हज़रत अबू बकर सद्दीक से देखा नहीं गया और उन्होंने मुँह मांगी कीमत देकर हज़रत बिलाल को ख़रीद लिया और अल्लाह के रास्ते में आज़ाद कर दिया। लेकिन आज़ादी के बाद वो अपने मुल्क हबशा वापस होने के बजाय मक्का मुकरमा ही में ठहर गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादमे खसूसी बन गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्महातुल मोमिनीन के घरों की ज़रूरियात के सिलसिले में साजो सामान की फराहमी का मामला इन्हीं के सुपुर्द कर दिया, जिसे वो बड़ी खुशी और खुश दिली के साथ अंजाम दिया करते थे। हज़रत बिलाल का मकाम व मर्तबे का अंदाज़ा इस वाक़े से किया जा सकता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र मेराज से वापस तशरीफ़ लाए तो आपने हज़रत बिलाल से दरियाफ़्त फरमाया कि मेराज के मौका पर जब मैं जन्नत का मुशाहिदा कर रहा था तो अपने सामने तुम्हारे जूतों की चाप सुन रहा था और मुझे यूँ महसूस हो रहा था कि मैं जहाँ से भी गुज़रता था तुम मेरे सामने जा रहे हो। आखिर तुम्हारे पास ऐसा हुस्ने अमल और कार खैर कौन सा है? हज़रत बिलाल ने जवाब दिया कि मैं वही अमल करता हूँ जिनका अल्लाह ने हुक्म दिया है और आपने हदायत फरमाई है। अलबत्ता आप ही की हदायत की रोशनी में एक नफल इबादत का इल्तिज़ाम ज़रूर करता हूँ, वो ये कि मैं हमेशा बावज़ू रहने की कोशिश करता हूँ। जब भी मेरा वज़ू ख़त्म हो जाता है मैं वज़ू कर लेता हूँ और वज़ू के बाद तहतातुल वज़ू के तौर पर 2 रकत नमाज भी पढ़ लेता हूँ। यूँ तो हज़रत बिलाल की बहुत सी खसूसियात है, लेकिन आपकी इम्तियाज़ी खसूसियत ये थी कि आपको मौज़िन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का एजाज़ हासिल था। हिजरत के बाद जब नमाज के लिए बुलाने के तरीके पर मशवरा लिया गया तो अब्दुल्ला बिन जैद का ख्वाब सुनकर हजूर ने कहा ये अल्लाह की तरफ से है, और इसी तरीके को पसंद करते हुए हज़रत बिलाल को अज़ान देने का हुक्म दिया। चुनाचे हज़रत बिलाल ने मस्जिद नबवी के एक बुलंद मुकाम पर तारीख़ इस्लाम की सबसे पहली अज़ान दी और ये थी हज़रत बिलाल की पहली यादगार अज़ान। सुबह के सन्नाटे में हज़रत बिलाल अज़ान देने लगे तो अज़ान देते हुए ख़ुद भी मसूर मसरूर हो रहे थे और मदीना मुनव्वरा की फ़ज़ाओं को भी मस्त व मखमूर कर रहे थे। कलमात अज़ान की सदाए दिलनवाज सुनकर सहाबा कराम के दिलों में तो हलचल मची हुई थी। अहले किताब और मुनाफिकीन भी मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सके, लेकिन ये तासुर इनके पत्थर जैसे दिलों को पगला नहीं सका, बल्कि ये सोचकर इनकी झुंझलाहट और बढ़ गई कि कहीं अज़ान बिलाल दावत हक के फ़रोग और शाअत इस्लाम का मज़ीद एक और ज़रिया न बन जाए। इनका यह अंदेशा गलत भी नहीं था, क्योंकि बाज़ सलीमुल फितरत लोग अज़ान सुनकर हल्के बगोश इस्लाम हुए बगैर नहीं रह सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरी में सहाबा कराम का लश्कर अपने साथ लेकर अचानक मक्का मुकरमा पहुँच गए और किसी खून रेजी और कत्ल व गारत गिरी के बगैर मक्का फ़तह कर लिया। फ़तह मक्का की कार्रवाई से फारिग होने के बाद
نماز کا وقت ہوتے ہی آپ نے حضرت بلال کو طلب فرمایا۔ بلال حاضر خدمت ہوئے تو آپ نے ان سے فرمایا کہ وہ خانہ کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان دے۔ حضرت بلال اذان دینے لگے تو اپنی زندگی کا صبر آزما اور اذیت ناک ماضی نیز درخشندہ حال یاد کر کے خود ان پر رقت طاری ہو گئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تاثر کا بھی عجیب و غریب حال تھا۔ صحابہ کرام بھی بے حد متاثر ہو رہے تھے۔ باشندگان مکہ کے دلوں پر دہشت اور گھبراہٹ کی کیفیت طاری تھی، اور وہ یہ سوچ کر حیران و پریشان ہو رہے تھے کہ امیہ بن خلف کا مجبور و مظلوم غلام آج خانہ کعبہ کی چھت پر اذان دے رہا ہے اور سننے والوں کے دلوں کو تڑپا رہا ہے۔ یہ تھی حضرت بلال کی دوسری یادگار اذان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو سب سے زیادہ متاثر اور مغموم ہونے میں حضرت بلال بھی تھے۔ دیار مدینہ میں سرکار مدینہ ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے تو ان کی آنکھوں میں اندھیرا چھانے لگا اور زندگی اجیرن ہو گئی۔ انہیں یوں محسوس ہوا تھا کہ مسجد نبوی کے در و دیوار سوگوار ہیں اور مدینہ النبوی کی گلیوں میں رونق باقی نہیں رہی، ہر طرف اداسی چھائی ہوئی ہے۔ مدینہ منورہ میں کہیں بھی ان کے دل بے قرار کو چین و سکون نہیں مل رہا تھا۔ نہ گھر میں کوئی تسلی کا سامان نظر آتا ہے اور نہ باہر اطمینان حاصل ہو رہا ہے۔ محبوب کی جدائی کا زخم اس قدر گہرا ہے کہ وہ کسی بھی طرح منمل نہیں ہو رہا ہے۔ اضطراب مسلسل سے تنگ آ کر حضرت بلال نے آخر یہ فیصلہ کیا کہ کچھ عرصے کے لیے مدینہ منورہ سے باہر چلے جائیں۔ چنانچہ مدینہ منورہ کی یاد اپنے پہلو میں لیے ہوئے دمشق پہنچ کر ٹھہر تو گئے، لیکن ان کے تصور میں مدینہ ہی مدینہ تھا، اور سرکار مدینہ کو یاد کر کر کے ان کا سینہ شک ہوا جا رہا تھا۔ دمشق میں رہتے ہوئے ابھی تھوڑا ہی عرصہ گزرا تھا کہ ایک شب خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرما رہے تھے کہ بلال، ہم کو چھوڑ کر تم کہاں چلے گئے؟ کیا ہم سے ناراض ہو گئے؟ بیدار ہو کر وہ فوراً دمشق سے مدینہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ باشندگان مدینہ کو حضرت بلال کی واپسی کا حال معلوم ہوا تو سب نے بڑے خلوص و محبت کے ساتھ ان کا استقبال کیا۔ حضرت بلال مدینہ منورہ پہنچے تو فطری طور پر اہل مدینہ کے دلوں میں خیال پیدا ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں حضرت بلال جس طرح ہر نماز کے لیے اذان دیا کرتے تھے، اسی طرح پھر اذان کا سلسلہ شروع کر دیں۔ لیکن بلال نے اذان دینا چھوڑ دی۔ لوگوں نے اذان کے لیے یاد دہائی کرائی بھی تو وہ تیار نہیں ہوئے اور معذرت کرتے رہے۔ پھر اہل مدینہ جگر گوشہ ہائے رسول اور فاطمہ بطول کے لال حسن و حسین سے ملے اور درخواست کی کہ وہ دونوں بلال کو اذان دینے پر آمادہ کرے۔ چنانچہ حسنین نے بلال سے گزارش کی کہ حضرت بلال ہر نماز کے لیے نہ صحیح کسی ایک نماز کے لیے تو اذان دے دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے نواسوں کی پرخلوص درخواست حضرت بلال رد نہیں کر سکے اور نماز کا وقت آیا تو مسجد نبوی کے سامنے کھڑے ہو کر اذان دینے لگے۔ یہ اذان حضرت بلال کی پچھلی ساری اذانوں سے بالکل نرالی تھی۔ سوز و ساز تو ان کی آواز میں ہوتا ہی تھا، مگر اس اذان میں سوز و ساز کے ساتھ درد و گداز بھی شامل ہو گیا تھا۔ اذان کا آغاز ہوتے ہی سارا مدینہ گوشے بر آواز تھا۔ جو محسوس ہو رہا تھا کہ حضرت بلال اذان نہیں دے رہے ہیں بلکہ ہجر و فراق کی داستان بیان کر رہے ہیں۔ بڑی رکت کے ساتھ اللہ اکبر اور اشہد ان لا الہ الا اللہ کی کلمات زبان سے ادا کر سکے۔ جب اشہد ان محمد رسول اللہ کہنا چاہا تو نگاہیں کسی کو تلاش کرنے لگیں، اور وہ تھے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نظر نہیں آئے تو حضرت بلال بے قرار ہو کر نیچے گر پڑے۔ گرتے ہی ہوش و حواس جاتے رہے۔ بڑی مشکل کے ساتھ انہیں ہوش میں لایا گیا۔ یہ تھی حضرت بلال کی تیسری اور آخری یادگار اذان، جس کے بعد پھر کبھی حضرت بلال نے اذان نہیں دی اور کسی نے ان کو اذان دینے پر اصرار بھی نہیں کیا۔ آمین یا رب العالمین۔